22 रजब का दिन यानी हमारे मुआशरे में कूडों की फाता 22 रजब को दिलाने को कहा जाता है। माह रजब बेशुमार रहमतों और बरकतों से माला माल करने वाला महीना है। जब भी माह रजब का चांद नजर आता है तो हमारे मन में एक ख्याल जरूर आता है कि कूडों की नियाज कब दिलाई जाएगी। वैसे तो पूरे साल में किसी भी महीने में इसाले सवाब किया जा सकता है। कूडों की फातिहा हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ईसाले सवाब करने के लिए दी जाती है, लेकिन हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का विसाल 15 रजब के दिन हुआ था और 22 रजब को गौशियत कुबरा अता हुआ था। हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए सुबह में दूध और चावल की नियाज पकाई थी, जिसे हम खीर कहते हैं। हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की फातिहा 15 या 22 रजब दोनों दिनों में कर सकते हैं। कुछ लोग जोर देते हैं कि मुकर्रर तारीख पर ही की जाए, तो ऐसा कुछ नहीं है। आप 15 को भी दे सकते हैं और आप 22 रजब को भी कर सकते हैं, यानी कि दोनों दिनों में आप कर सकते हैं। वैसे तो आप पूरे महीने में भी कर सकते हैं। कूडों की फातिहा का मुकम्मल तरीका अब हम लोग जान लेते हैं। इसमें खाने की क्या चीजें रखना है और इसमें क्या पढ़ा जाता है, वो पूरा आप सुनकर जाएं, तभी आपको कूडों की फातिहा समझ में आएगी। वीडियो आखिर तक सुनकर जाएं। वीडियो पसंद आ रहा है तो दिल से लाइक करें ताकि आपके साथ दूसरे लोग भी कूडों की फातिहा समझ सकें। तो वीडियो को लाइक करें। पहले तो आप वुजू बनाएं, फिर आप दस्तरखान बिछाएं। जो खाना आपने अपने घर में पकाया है वो सारा खाना आप दस्तरखान पर ले जाकर सजा दें। अब यहाँ पर एक मसला और है, क्या हम मिट्टी के बर्तन में ले सकते हैं? लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। आपके घर में जो भी बर्तन हो वो ले सकते हैं। आप अपने घर में खुशबू के लिए अगरबत्ती या लोबान जला सकते हैं, लेकिन खाने से दूर रखा जाए। अब हम जान लेते हैं फातिहा का तरीका। जो आपको बताया जाए समझते रहें, कॉपी पेन लेकर आप लिख लें। सबसे पहले 3 बार शुरू में दुरूद इब्राहिमी पढ़ें, जो नमाज में पढ़ा जाता है। अगर आपको दुरूद इब्राहिमी नहीं याद है, जो सा भी आपको दुरूद पाक याद है, वो दुरूद पाक आप पढ़ लीजिएगा। सबसे पहले आप सूरे काफिरून एक बार पढ़ें, जैसे कि ये आपकी स्क्रीन पर आ रही है, आप इसे देख देख कर भी पढ़ सकते हैं। उसके बाद सूरे इखलास, जैसे कि ये आपके सामने आई सूरे इखलास, 3 बार पढ़ें। फिर उसके बाद सूरे फलक, ये आपके सामने स्क्रीन पर आ गई, सूरे फलक 1 बार पढ़ें। उसके बाद सूरे नास, ये आपके सामने देखिए आ गई, आप इसे देख देख के पढ़ सकते हैं। सूरे नास 1 बार पढ़ें। उसके बाद सूरे फातिहा, ये आपके सामने आ गई सूरे फातिहा, आप इसे देख देख कर पढ़ सकते हैं। 1 बार सूरे फातिहा पढ़ें। उसके बाद अलिफ लाम मीम, ये आपके सामने देखिए मैंने लगा दी ताकि अच्छे से आप पढ़ सकें। 1 बार अलिफ लाम मीम को पढ़ना है। फिर उसके बाद आप आयत खम्सा, जो स्क्रीन पर आपके सामने लगा दिए, इसको 1 बार पढ़ना होगा। फिर उसके बाद आप 1 बार दुरूद पाक पढ़ें। जो दुरूद पाक आप शुरू में पढ़ा था वही दुरूद पाक आप 1 बार पढ़ लीजिएगा। और सारी सूरतों में आपको बिस्मिल्लाह शरीफ जरूर पढ़ना है, ये चीज ध्यान रखें। फिर उसके बाद सुबहाना रब्बी का, ये जैसे कि मैं आपको पढ़कर सुना रहा हूँ, ये देखिए ये आपके सामने, सुबहाना रब्बिका रब्बिल इज्जती अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इसको भी आपको 1 बार पढ़ना होगा। अब ईसाले सवाब का तरीका समझ लीजिएगा। अपने दोनों हाथों को उठाकर इस तरह दुआ मांगे, या अल्लाह, मैंने तेरी बारगाह में कुरान पाक की तिलावत की और दुरूद पाक पढ़ा। ऐ अल्लाह, ये पढ़ने में जो भी खता हुई हो इसे अपने फजलो करम से माफ फरमा, और जो कुछ मैंने पढ़ा है और जो कुछ इसमें पढ़ा गया है, सबसे पहले इसका सवाब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करते हैं। इसको तू अपनी रहमत से कबूल फरमा, आमीन। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तक कमाबेश 1,24,000 अंबिया मुरसलीन की बारगाह में पेश करते हैं। मौला तू कबूल फरमा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबा और साहबिया, अहले बैत अतर, जुमला शहीदान करबला, जुमला साहबा, बुजुर्गान दीन,
متقین صالحین مومنین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، اسے تو قبول فرما، آمین۔ اس کا ثواب دسترگین روشن ضمیر حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اور خواجہ ہندل والی اجمیر چشتی کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، اس کو تو قبول فرما۔ اس دنیا سے جتنے بھی مومن اور مومنات گزر چکے ہیں ان کی بخشش فرما اور ان کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما، آمین ثم آمین۔ بالخصوص اس کا ثواب یا اللہ تیرے پیارے محبوب بندے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، اس کو تو قبول مقبول فرما، ان پہ خوب رحمتوں کی بارش عطا فرما، ان کے درجات میں بلندی عطا فرما اور ان کے وسیلے سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے رزق میں خوشادین عطا فرما اور ہمارے ایمان کی حفاظت عطا فرما، آمین اللہم آمین۔ اس کے بعد اس تبرک کو آپ کے گھر والے کھا سکتے ہیں اور آپ آس پاس کے مومنوں کو بھی تسکین کر سکتے ہیں، یعنی کہ ان کو بھی بانٹ سکتے ہیں۔ 22 رجب کے کنڈوں کی فاتحہ کے بارے میں کچھ غلط فہمیاں ہیں جو میں آج آپ کو یہاں پر بتانے والا ہوں۔ کیا یہ فاتحہ کھیر اور پوری پر ہی دلائی جا سکتی ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، اس کے علاوہ ہر حلال چیز پر دلائی جا سکتی ہے۔ ایسا ضروری نہیں کہ آپ کھیر یا پوری پر ہی دلا سکتے ہیں، آپ کے گھر میں چاہے پانی ہو، کھانے میں کوئی بھی چیز ہو، اس پر بھی آپ فاتحہ دلا سکتے ہیں۔ کیا یہ فاتحہ صرف صبح کے وقت میں ہی دلائی جا سکتی ہے؟ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، نیاز اصال ثواب کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، صبح کو، شام کو، دوپہر کو، رات کو، کسی بھی وقت آپ کر سکتے ہیں۔ یہ فاتحہ کا کھانا ایک ہی گھر میں کھا سکتے ہیں، کسی دوسرے کمرے میں یا باہر نہیں لے جا سکتے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ سب بکواس اور غلط باتیں ہیں۔ آپ اس کھانے کو کہیں بھی بیٹھ کر کھا سکتے ہیں، گھر کے باہر بیٹھ کر کھا سکتے ہیں، گھر کے کسی بھی کونے میں بیٹھ کر کھا سکتے ہیں، گھر کے کسی بھی کمرے میں بیٹھ کر کھا سکتے ہیں۔ اگر یہ فاتحہ 1 سال دی جائے تو پھر ہر سال دینا ہوگی، اگر نہ دیں تو مصیبت آئے گی۔ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اگر آپ کی حیثیت ہے، اللہ نے آپ کو عطا کیا ہے تو ہر سال بھی کر سکتے ہیں، لیکن ضروری نہیں کہ ہر سال کیا جائے۔ اگر کسی مومن نے پوری زندگی میں کنڈوں کی فاتحہ نہیں دی ہے تو کوئی حرج نہیں، کوئی نقصان نہیں۔ اگر آپ کے گھر پکا کھانا، حلوہ یا 1 گلاس پانی بھی ہو تو بھی آپ فاتحہ کر سکتے ہیں۔ ضروری نہیں کہ جس گھر میں ہر سال فاتحہ دلائی جاتی ہو تو اس گھر میں فاتحہ ہونا چاہیے، ایسا بھی ضروری نہیں ہے۔ یہ ساری غیر رسم رواج فضول کی باتیں ہمارے معاشرے سے ختم ہونی چاہیے۔ تو آج آپ نے جانا کنڈوں کی فاتحہ کا مکمل طریقہ اور کنڈوں کی فاتحہ کی کچھ غلط فہمیاں جو آج آپ کے دماغ سے اس ویڈیو کے ذریعے سے نکال دی گئی ہیں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ جانکاری گھر گھر میں پہنچے، بچہ بچہ جانے، تو اس ویڈیو کو پیار سے شیئر کر دیجیے گا، مسکرا کر شیئر کیجیے گا، ہنس کر شیئر کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہنس کر مسکرا کر لائک کیجیے گا۔ اگر چینل پہ پہلی بار آئیں تو مسکرائیے اور چینل کو ابھی سبسکرائب ضرور کیجیے۔ چلیے دوستو، ملتے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔